अलैहिस्सलाम के प्यारे यार हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपकी हिमायत के अंदर एक और कुरान पाक की आयत मेरे ज़हन में आ गई, वो भी मैं आपकी गोशगुजार करता हूँ कि एक मुनाफिक और यहूदी का झगड़ा हो गया। मुनाफिक उस मामले में झूठा था और यहूदी उस मामले में सच्चा था। अब मुनाफिक ज़ुबान से कहता था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों की नज़रों में वो मुसलमान था। जब झगड़ा हो गया तो यहूदी ने कहा चलो हम किसी और से फ़ैसला नहीं करवाते, आओ तुम्हारे नबी से फ़ैसला करवाते हैं। सुभान अल्लाह, कुर्बान जाएँ अपने नबी की शान के ऊपर कि यहूदी अगर से उन्हें नबी नहीं मानता, लेकिन उन्हें पता है हम उनके पास जाएंगे तो वो इंसाफ से फ़ैसला करेंगे, वो नाइंसाफ़ी नहीं करेंगे। यहूदी कहते हो तुम्हारे नबी के पास चलते हैं। गए, जाकर अपना मामला पेश किया तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने देखा कि यहूदी सच्चा है, उन्होंने यहूदी के हक़ में फ़ैसला कर दिया। अब जब दरबार रिसालत से बाहर निकलते हैं, मुनाफिक कहता है कि मेरा भी दिल मुतमईन नहीं हुआ, आओ उमर के पास चलते हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम के दरबार से निकल कर कहते हैं आओ उमर के पास चलते हैं। यहूदी ने कहा चलो जी चलते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक के पास पहुँचते हैं तो आप उन दोनों का मामला सुनते हैं। अभी फ़ैसला करने लगे थे, यहूदी बोलता है, वो कहता है उमर फ़ैसला करने से पहले इतना देख लेना कि पहले हम तुम्हारे नबी के पास गए थे, उन्होंने फ़ैसला मेरे हक़ में कर दिया था, इसका दिल नहीं मुतमईन हुआ। ये कहता है मैंने उमर से फ़ैसला करवाना है। हज़रत उमर फ़ारूक ने मुनाफिक से सिर्फ इतना पूछा अकाज़ालिका, भाई एंजी है गल ठीक पे करता है मुनाफिक, दस मनु यहूदी बंदा गल ठीक पे करता है। अकाज़ालिका, सिर्फ एक लफ्ज़ बोला अकाज़ालिका, भाई ऐसे ही हुआ है। उसने कहा नाम ऐसा ही हुआ है। हज़रत उमर फ़ारूक अंदर गए, तलवार लेकर आए और आते ही मुनाफिक का सर कलम करके फरमाने लगे जो मेरे नबी का फ़ैसला नहीं मानता फिर उमर तलवार से फ़ैसला करता है, फिर उमर तलवार से फ़ैसला करता है। अब ज़रा तसव्वुर कीजिएगा मेरा मौजू क्या है कि हज़रत उमर फ़ारूक की शान में आपकी हिमायत में आयत नाजिल हुई। पहले भी मैंने 3-4 आयत बताई हैं। ये आयत नाजिल हुई क्या कि जब मुनाफिक को कत्ल कर दिया, यहूदी डर गया कि कहीं मुझे भी ना मार दे, वो भाग गया और उसने शोर मचाना शुरू कर दिया कि मेरे साथी को उमर ने मार दिया है, मुसलमान को उमर ने मार दिया, क्योंकि वो ज़ाहिरी मुसलमान था। अब बात जो है वो फैल गई। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब पहुँचे लोग और जाकर कहा कि हुजूर उमर ने मुसलमान को मार दिया है। अब यहाँ पर मैंने एक जुमला अर्ज़ करना है और थोड़ी देर के बाद मैं दोबारा उस जुमले के ऊपर वापस आऊँगा। नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास अभी ख़बर पहुँची है कि उमर ने मुसलमान को मार दिया है। अभी हज़रत उमर ख़ुद नहीं पहुँचे, हालांकि थोड़ी देर बाद वो भी चले गए थे, लेकिन अभी ख़बर पहुँची है कि उमर ने मुसलमान को मार दिया है। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चेहरे पर ज़रा सी भी परेशानी के आसार नहीं आए, ज़रा सा भी हैरानी के आसार नहीं आए, गुस्सा नहीं आया। या परेशानी होनी चाहिए थी, या हैरत होनी चाहिए थी, या गुस्सा आना चाहिए था। ये 3 चीज़ें हैं ना, या बंदा परेशान हो जाता है, या हैरान हो जाता है, या गुस्से में आ जाता है। भाई यहाँ तो बंदा कहता है वो काम मैंने क्यों किया है, या फिर बंदा हैरान होता है उसने कर दिया ऐसा काम, या फिर बंदे को गुस्सा आ जाता है भाई उसने ये काम क्यों किया, मैं उसे पूछ लेता हूँ। तीनों तरह के आसार मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम के चेहरे मुबारक पर नहीं आए। जब उनके पास ये बात पहुँची, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बड़े इत्मीनान से फरमाया मेरा दिल नहीं मानता उमर किसी मुसलमान को मार सकता है, मैं नहीं मानता भाई, ना है जो हो ही नहीं सकता। मेरा दिल नहीं मानता उमर किसी मुसलमान को मार सकता है, ऐसा हो ही नहीं सकता। गुस्सा भी नहीं आया, हैरानगी भी नहीं हुई, परेशानी भी नहीं हुई। बड़े इत्मीनान से मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा दिल नहीं मानता उमर किसी मुसलमान को मारे। अल्लाह का कुरान नाजिल हुआ फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, महबूब तेरे रब की कसम है ये तब तक मोमिन हो ही नहीं सकते जब तक अपने आपस के मामलात में तुझे अपना हाकिम नहीं मान लेते। उमर ने जिसे मारा है उसने तुम्हें अपना हाकिम नहीं माना था, लिहाजा उसने मुसलमान को नहीं काफिर को मारा है। उसने जिसे मारा है वो काफिर था क्योंकि उसने तुम्हें अपना हाकिम नहीं मानता। तेरे रब की कसम है, फला व रब्बिका, तेरे रब की कसम है, ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, ये तब तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक अपने आपस के मामलात में तुम्हें अपना हाकिम नहीं मान लेते। तुम्हें अपना हाकिम मानेंगे, अपनी गर्दन झुकाएंगे तुम्हारे फैसले के सामने, फिर मुसलमान होंगे, वरना मैं इनको मुसलमानों में शामिल ही नहीं करूँगा। वो जो मरा है
وہ کافر مرا ہے۔ یہ دیکھیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک انسان کو قتل کیا، لوگوں نے شور مچایا کہ مسلمان کو قتل کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کی حمایت کے اندر قرآن کی آیت نازل فرما دی ہے۔ یہ شان ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی۔ اچھا، میں نے کہا تھا کہ اس میں ایک جملہ ہے، میں بعد میں اس پر دوبارہ آؤں گا، اور وہ جملہ کیا کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تھا دل نہیں مانتا کہ عمر کسی مسلمان کو مارے۔ یہ جملہ سنا نا ابھی آپ نے، ابھی میں نے بولا ہے، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تھا دل نہیں مانتا کہ عمر کسی مسلمان کو مارے۔ آج ایک بدبخت ٹولہ ہے جو چند دنوں کے بعد ذکر اہل بیت کے نام پر حضرت عمر فاروق کے اوپر یہ الزام لگائے گا، کہتے ہیں حضرت عمر فاروق نے نعوذ باللہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو شہید کیا تھا۔ ہم اہل سنت اور ساری دنیا کا یہ عقیدہ ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ طبی طور پر آپ کی وفات ہوئی، اور جیسے بیمار ہو کے بندہ فوت ہوتا ہے ایسے آپ کی وفات ہوئی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ حضرت محسن، جن کو محسن کہا جاتا ہے، حضرت محسن جو کہ ہماری کتابوں کے مطابق ان کی پیدائش ہو چکی تھی اور وہ فوت ہو چکے تھے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ نبی پاک علیہ السلام کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پیٹ میں تھے، ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے۔ حضرت عمر فاروق نے نعوذ باللہ دروازہ ان کے اوپر گرایا اور وہ دروازے کے نیچے آ کر خود بھی شہید ہو گئی، بیٹا بھی شہید ہو گیا، نعوذ باللہ۔ اب یہ وہ بات کرتے ہیں، کہتے ہیں جی حضرت عمر نے نعوذ باللہ شہید کیا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو، اس لیے ہم نہیں مانتے۔ میں کہتا ہوں نبی پاک علیہ السلام نے تو عام مومن کے بارے میں خبر سن کر فرما دیا تھا دل نہیں مانتا عمر کسی مسلمان کو مار سکتا ہے، تو جس کے نبی یہ پہلے گارنٹی دے کر جائیں، ضمانت دے کر جائیں کہ عمر کسی مسلمان کو نہیں مار سکتا، تو وہ مسلمانوں کی، تمام مسلمانوں کی عورتوں کی سربراہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو کہ سیدہ خاتون جنت بھی ہیں، تم ان کے قتل کا الزام نعوذ باللہ ان کے اوپر لگاتے ہو۔ میرے نبی گارنٹی دے کر گئے تھے عمر کسی مسلمان کو مار ہی نہیں سکتا ہے، یہ کسی مسلمان کو نہیں مار سکتا۔ اور پھر اس کے ایک اور جواب یہ بھی ہے کہ بھائی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی تھیں حضرت فاطمہ، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوتے ہوئے وہ شہید ہو گئیں، اور حضرت علی نے حضرت عمر کو کچھ بھی نہ کہا۔ حضرت عمر 10 سال تک خلافت کرتے رہے تو آپ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ بھائی شیر خدا ہو کر اپنی بیوی کے قاتل کو کچھ نہیں بولا۔ دیکھیں پھر شیر خدا تو نہیں مانا ان لوگوں نے کہ حضرت علی شیر خدا بھی ہیں اور اپنی بیوی کے قاتل کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے، نعوذ باللہ۔ اس کا بڑا خوبصورت جواب شاعر نے دیا ہے، وہ کہتا ہے کہ تبرہ سازی دی بو نہ ہوسی نہ میں نہ ہوساں، تبرہ سازی دی بو نہ ہوسی یا میں نہ ہوساں، فساد امت دا راز موجب ہے جو او نہ ہوسی یا میں نہ ہوساں، اے مجمع بازو بادشاہ نو آکھو کہ میری بیوی تے ہاتھ اٹھاوے، اے مجمع بازو بادشاہ نو آکھو کہ میری بیوی تے ہاتھ اٹھاوے، علی دا نوکرا ایکو منٹ یا او نہ ہوسی یا میں نہ ہوساں، یا او نہ ہوسی یا میں نہ ہوساں۔ بھئی آج کا بندہ کہتا ہے میری بیوی کو کسی نے ہاتھ لگائے تو صحیح، چاہے وہ بادشاہ بھی ہوا 1 منٹ لگے گا، یا او نہیں تو یا پھر میں نہیں۔ ہمارے ہاں یہ جو جملہ بولا جاتا نا، یا پھر جو نہیں تو یا میں نہیں، تو وہ شاعر کہتا ہے کہ علی دا نوکر ہاں ایکو منٹ یا او نہ ہوسی یا میں نہ ہوساں۔ آج کا غلام علی یہ کہتا ہے کہ اگر میری بیوی کو کوئی ہاتھ لگائے تو یا او نہیں تو یا پھر میں نہیں، یا میں انہوں مار دینا تو یا انہیں مینوں مار دینا، میں گھر بہ کے چپ نہیں رہن لگا۔ اگر غلام علی کی یہ شان ہے، امام علی کی شان کیا ہوگی، مولا علی کی شان کیا ہوگی؟ پتہ چلا یہ جھوٹا الزام ہے۔ اگر ایسا کچھ ہوتا نعوذ باللہ تو شیر خدا گھر میں نہ بیٹھے رہتے۔ اس کا مطلب ہوا شیر خدا وہ نہیں مانتے، شیر خدا ہم مانتے ہیں اور ڈنکے کی چوٹ پر مانتے ہیں۔ حضرت مولا علی کو شیر خدا ہم تسلیم کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں حضرت علی حضرت عمر فاروق کے پیچھے جو نمازیں پڑھتے رہے تھے تو وہ ڈر کے نہیں پڑھ رہے تھے، اللہ کے شیر تھے، کسی سے ڈرنے والے نہیں تھے، ان کا دل ان کے پیچھے مطمئن تھا، اس لیے نمازیں پڑھ رہے تھے۔ اور پھر